اللہ तबारक व तआला ने कुरान मजीद में ये इरशाद फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीन आमनुत्तकुल्लाह व कूनू मास्सादिकीन। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों की संगत इख्तियार करो, सालिहीन की संगत इख्तियार करो। क्यों कि अल्लाह तबारक व तआला सबसे बेहतर इंसान की फितरत को जानने वाला है। मालिक बखूबी इस बात से आगाह है कि ये लोग असर कबूल करेंगे, तो फरमा दिया गया कि अच्छी सोबतें देख कर इख्तियार करना। नबी पाक अलैहिस्सलाम का फरमान मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल में मौजूद है। हुजूर ने फरमाया कि तुमने कभी भी सोबत नहीं इख्तियार करनी मगर परहेजगार आदमी की, और खाने पे जब भी दावत देनी है किसी मुत्तकी आदमी को दावत देनी। कामिल मोमिन की सोबत में बैठना और परहेजगारों को अपने घर दावत देना। आप किसी ऐसे शख्स के पास चले जाएं जिसके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां हों, बड़े बड़े बंगले हों, बहुत पैसों की रेल पेल हो, आपके बच्चे आपके साथ जाके उस घर को अगर हसरत की नजर से देखेंगे तो परेशान हो जाएंगे कि यार हमारे पास ये आसानियां क्यों मुयस्सर नहीं है। उनके दिलों में कमजोरी आएगी। आप किसी ऐसे शख्स से मिलते हैं जिसके पास बड़ी रोशनियां हैं, जिस तरह का आजकल हमारा माहौल है, तस्वीरें ही तस्वीरें, शोहरत ही शोहरत, आना जाना उठना बैठना, तो उससे भी बाज़-औक़ात ये नतीजा निकलता है कि वो जो खास खुलूस वाली, तन्हाई वाली, मोहब्बत वाली कैफियत होती है वो नहीं रहती। हर वक्त नहीं जी चाहता इंसान का तस्वीरों की दुनिया में रहने को। कभी कभी उसका जी चाहता है कि कोई वैसे भी तो आए ना, वैसे भी तो बैठे ना, कोई चंद घड़ियां वैसे भी तो गुजारे ना, कोई खुलूस का और रिश्ता भी तो हो ना इंसान का। आप किसी भी शख्स की सोबत इख्तियार करेंगे, किसी दुनियादार की, मालदार की, वडेरे की, आपको दुनिया में कुछ ऐसे लोग मिलेंगे जो कहेंगे भाई जिसकी लाठी उसकी भैंस, तो वो आपका इस तरह का जहन बना देंगे कि आपकी सोचें ये बन जाएंगी कि किसी तरीके से मुझे कुव्वत इकट्ठी करनी चाहिए, वो जायज तरीके से माज़अल्लाह हो या नाजायज तरीके से। लेकिन लोग किसी भी तरीके से ताकतवर होना चाहेंगे, माज़अल्लाह ताला गुंडागर्दी पे उतर आएंगे, लेकिन अपने आप को पावरफुल करना चाहेंगे। इससे क्या होता है कि जुल्म का दरवाजा खुलता है, ज्यादती का दरवाजा खुलता है, तबीयतों के अंदर बिगाड़ पैदा होता है। लेकिन अगर सोबत उस शख्स की आपको मिले ना, जिसके पास अगरचे एक टाइम का ही खाना है पर उसकी जुबान पर हर वक्त अपने रब का शुक्र जारी है, तो आपके लहजे से सारे शिकवे दूर हो जाएंगे, तबीयत से सारी बेकरारियां दूर हो जाएंगी, बेचैनियां दूर हो जाएंगी। आप अगर उन लोगों की सोहबतों में बैठेंगे जिन लोगों की जुबानों पर अल्लाह का जिक्र जारी रहता है, जिन लोगों की जुबानों पर कुरान मजीद की तिलावत जारी रहती, जिन लोगों का उठना बैठना अल्लाह और उसके रसूल के दीन के साथ वाबस्ता है, तो आपके अंदर दीन की तलब आए, दीन का शौक आए, मिजाज और तबीयत दीन पर अमल करने को चाहेगी। हमने ये किया है कि हम सालिहीन की सोबत नहीं तलाश करते, दुनियादारों से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं। हमारी जेबों में मुख्तलिफ ओहदेदारों के, मुख्तलिफ किस्म के ताकत रखने वाले लोगों के हमारी जेबों में कार्ड होते हैं, और फिर नतीजा ये निकलता है कि हम ये समझते हैं कि मैंने चूंकि बहुत सारे लोगों को चाय पिला ली है, बहुत सारे लोगों को खाना खिला लिया है, बहुत सारे लोगों से मेरी ताल्लुकात बन गए हैं, तो मैं एक पावरफुल आदमी हूँ। यकीन करना, दुनिया में पावरफुल वो होता है जिसे सजदा करके रब को मनाना आता है। वो पावरफुल होता है जिसे लंबी दुआ मांगनी आती, जिसे अपने रब करीम के साथ जुड़ना आता है। अच्छे लोगों की संगत, अच्छे लोगों की सोहबत ये अक्सीर है। आप देखिए ना, हजरत हंजला रदी अल्लाह ताला अन्हो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो को लेकर हुजूर की मुकद्दस बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज गुजार होते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये दोगलापन तो नहीं कि हम आपकी सोबत में होते हैं तो हमारा दिल करता है दुनियादारी छोड़ दें, इबादत पर पुख्ता हो जाएं, हमेशा हलाल और तैयब ही रिज़्क हो, हमारा मिजाज अल्लाह की हर नाफरमानी से नफरत वाला बन जाता है, फर्मा बरदारी को जी चाहता है। लेकिन हुजूर यहाँ से उठ के जाते हैं तो फिर वही हाल हो जाता है। तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम्हारा वही हाल रहे ना जो मेरी बारगाह में होता है, फिर तो मदीना शरीफ के चौकों में फरिश्ते तुमसे हाथ मिलाएं। सोहबत अच्छी इख्तियार करें, ऐसे शख्स के पास बैठे जिसके पास बैठने से अल्लाह याद आए, जिसके पास बैठने से नमाज पढ़ने को जी चाहे, जिसके पास कुछ वक्त गुजारे, जिसकी कोई बात सुने तो हमारा दिल दूसरों के लिए नर्म हो। अल्लाह का वली कौन होता है? जिसकी पजारो तगड़ी हो, बताओ, तस्वीरें ज्यादा आती हो, जिसके इर्द गिर्द लाओ लश्कर ज्यादा हो,
सड़क पे पीर चढ़ जाए तब भी पता ना चले, वजीर चढ़ जाए तब भी पता ना चले, जो शाम को कभी किसी बड़े के साथ बैठा हुआ नजर आए, कभी किसी के साथ। अल्लाह का वली कौन है? क्या तारीफ की नबी करीम ने अल्लाह के वली की। आज तो हम बाज ऐसे आस्थानों और खानकाहों को देखते हैं कि वहां जाके लोग वडेरों को भूल जाते हैं, वहां जाके बड़े बड़े सेठों को लोग भूल जाते हैं कि ये कमाल है जनाब, हद हो गई। इकबाल कहते हैं कि हमको तो मुयस्सर नहीं मट्टी का दिया भी, और घर पीर का बिजली के चिरागों से है रोशन। इस तरह की कैफियत हो ना। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह का वली वो है जिसे तुम देखो तो तुम्हें रब याद आ जाए। दाता गाजी बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की आप जिंदगी को देखें, दाता साहब शहजादे हैं, सैयद हैं, लेकिन वो वाली सज्जादगी नहीं कि अपने आप को बड़ी आसान जिंदगी का आदी बना लिया। कोई मुश्किल काम जरा आन पड़े तो एंजाइटी होने लगती है, डिप्रेशन होने लगता है, वो वाले शहजादे नहीं। दाता साहब ने बाकायदा इल्म पढ़ा, फिर शेख से तरबियत ली, फिर कोई आस्ताना नहीं था, कोई खानकाह नहीं थी, एक दरिया गुजरता था जिसे अहलियाने पंजाब रावी कहते थे, उसके किनारे दाता साहब ने डेरा लगाया। और बड़ा ही मुश्किल होता है जिस शख्स के साथ कोई पीछे ऐसा तगड़ा बैकग्राउंड ना हो, वो तने तनहा मैदान में आके बैठे और टारगेट मुश्किल हो उसका, टारगेट मुश्किल, यानी हिंदुओं के बीच बैठ के, सिखों के बीच बैठ के उनको दीन की दावत देनी है, पैगामे दीन देना है, और फिर झम के देना है, पत्ते खा के भी गुजारा करना पड़े तो करना है। भाइयों, एक मुश्किल टारगेट दाता साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इख्तियार किया। और फिर कोई ये जो बुजुर्गों के नाम पे देगे शेगे पकने लगी है ना, बड़े महंगे महंगे लंगर पकने लगे हैं और बड़ी सहूलियात, ये तो बड़ी बाद की बात है। ये तो जिन लोगों ने आसूदा जिंदगी इख्तियार की ये उनका रिवाज है, वरना इन लोगों ने तो सारी जिंदगी मुशक्कत में काटी। अपनों और बेगानों की तरफ से आने वाली तकलीफें सही, ताने सुने। कोई भी शख्स कोई दीन का काम करने निकलता है तो लोगों के दिलों में शैतान वसवसा डालता है कि शायद दौलत के लिए लगा हुआ है, शायद माल के लिए लगा हुआ है, तो कई दफा अपने भी बदगुमान होते। दाता साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह जब यहाँ तशरीफ लाए हैं तो आप यकीन करें वो सारी तकलीफें, कोई किसी तरह का जुमला बोलता, कोई किसी तरह का जुमला बोलता, और आज तक लोग बोल रहे हैं, कोई किसी नाम से पुकारता है, कोई किसी नाम से पुकारता है, माज़अल्लाह तनकीद करते हैं, वहां ये होता है, वहां ये होता है, वहां ये होता है। हालांकि हम तो जब भी गए हैं वहां आजान होती है, वहां जमात होती है, वहां कुरान मजीद की तिलावत होती है, वहां बहुत बड़ा खुतबा जुमा होता है, वहां तो लोगों को जगह नहीं मिलती, इतने लोग एतिकाफ बैठना चाहते हैं। तो हमने तो ये होते देखा है, तुमने पता नहीं क्या देख लिया। तो भाइयों याद रखना, बड़ी मुशक्कत से, और दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह ने खुद लिखा है कश्फुल माजूब में कि सूफिया के अंदर एक पूरी जमात है जो मलामती कहलाती है, जो इस तरह के काम करते हैं कि लोग उनसे दूर रहें। मैं आपको एक बात बताऊं, सच्चा दरवेश जो होता है ना, उसका दिल नहीं करता को बड़े लंबे चौड़े ताल्लुकात बने और कैमरों में रहे और आना जाना रहे, वो तो बचता है। वो शोहरत से बचने वाला पीछे पीछे रहता है और जी चाहता है सारी गजलें उस प्यारे के नाम करें। ये मैं आता हूं ना महफिल में, मजालिस में, लोग गाड़ी के पीछे दौड़ते हैं, फूल फेंकते हैं, हाथ चूमते हैं, तो मैं इस्तिगफार पढ़ता हूँ, अल्लाह से माफी मांगता हूँ, इसलिए कि कमजोर गुनाहगार स्याकार आदमी, अपने अमाल का तो पता है ना, पता ते सारा है ना सरदार नु कीतियां ने, तो डरते हैं, सहमते हैं, दुआएं मांगते हैं कि या अल्लाह ये हमारी ख्वाहिश नहीं, ये हमने नहीं कहा, मेहरबानी फरमाना, हमारी खताएं माफ कर देना, ये हमने नहीं कहा, हमारी औकात से ऊपर की बातें। अल्लाह के बंदे, दाता साहब फरमाते हैं कि एक मलामती गिरोह वो इस तरह के काम करते हैं कि लोग उन्हें बुरा कहें ताकि लोग उनके पीछे ना भागें, जान छुड़ाते। उनका शौक नहीं है लंबी चौड़ी पीरी मुरीदी का, उनका शौक नहीं है बहुत ज्यादा मशहूर होने का। हजरत मौला अली शेर खुदा फरमाते, उसे मुबारक हो जिसे थोड़े लोग जानते, उसे मुबारक हो। इसका ज्यादा लोगों से तारुफ नहीं है जो तन्हाई में भी देर तक अपने रब को याद कर लेता है। फिर दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह एक और बात की तरफ भी तवज्जो दिलाते हैं। दाता साहब कहते हैं अपना भरोसा अपने रब पे मजबूत करो। मैं आपसे अर्ज करूं, हमने ना सारी तवक्कुआत दुनियादारों से वाबस्ता कर ली। दुनियादार बेचारे कमजोर होते हैं, क्या कर सकते हैं। फिर जब हमारी तवक्कुआत टूटती हैं तो हम मायूस होते हैं। भरोसा अपने रब पे, अपने मालिक पे, उसके प्यारे हबीब पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ताकतवर हो जाएंगे। दाता साहब ने लिखा, एक दफा मिस्र में कहत पड़ गया,
لوگ بڑے پریشان تھے، تکلیف میں تھے۔ حالات جب خراب ہوتے ہیں معاشی طور پر تو لوگ ٹینشن کا شکار ہوتے ہیں۔ بڑی عجیب و غریب آزمائش تھی لوگوں کے لیے۔ تو ایک غلام بازار سے کچھ خریداری کرنے آیا تھیلا لے کے، تو بڑی اٹکیلیاں کرتا اور اچھلتا کودتا تھیلا گھماتا بازار میں آیا، اور بڑے اس نے شوخ طریقے سے چیزوں کو خریدا۔ اور اسی طرز میں جب وہ واپس جا رہا تھا تو کچھ لوگوں کو اچھا نہیں لگا۔ انہوں نے کہا کہ یار تیری بات کی سمجھ نہیں آئی، سب پریشان ہیں، تجھے کس بات کے چاؤ چڑھے ہوئے ہیں؟ اس نے کہا تم کیوں پریشان ہو سارے؟ کہنے لگے تمہیں پتہ نہیں قحط پڑا ہوا ہے، بارش نہیں ہو رہی، گندم کا دانہ نہیں مل رہا۔ داتا صاحب فرماتے وہ پھر ہنسا، کہنے لگا تم پریشان ہوں گے، پر جس آقا کا میں غلام ہوں نا، اس کے خزانے بھرے ہوئے ہیں۔ اس نے گندم سے پہلے ہی بوریاں بھر لی تھیں، بڑولے بھر لیے تھے، ہمیں پریشانی کوئی نہیں۔ داتا صاحب رک کے فرماتے ہیں خدا کے بندو، جتنا اس غلام کو اپنے آقا کے خزانوں پر یقین ہے، تمہیں تو اس سے کئی 100 گنا بڑھ کے اپنے رب کے خزانوں پر یقین ہونا چاہیے۔ تو جسے یقین ہو کہ اس کے رب کے خزانے بھرے ہوئے، وہ کبھی ڈپریشن میں جائے گا، انزائٹی پیشنٹ ہوگا، مایوس زندگی گزارے گا، تڑپا کرے گا، تھوڑے حالات اوپر نیچے ہو جائے تو پریشان ہو جائے گا۔ ایسا ہو سکتا صحیح ہے؟ تو داتا صاحب کہتے ہیں کہ اپنا توکل اپنے رب پر مضبوط کرو، اپنے رشتے اپنے مالک سے مضبوطی سے جوڑو، اپنے کریم رب کی طرف متوجہ رہو۔ اور تمام صوفیاء کا یہی پیغام کہ اپنا رشتہ اپنے مالک کے ساتھ مضبوط کریں اور طاقتور بنیادوں پر استوار کریں۔ آپ یقین کریں اللہ والوں کی سنگتوں میں جب لوگ بیٹھتے تھے نا تو ان کی ذہن سازی ہوتی تھی۔ انسان کا ذہن سنور جائے نا، سوچیں بدل جائیں تو اس کی ساری زندگی بدل جاتی۔ یعنی آپ کو کوئی شخص مایوس بھی کر سکتا ہے کہ یار کوئی شے ہی نہیں تیرے پاس، اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو آپ کو بتائیں گے کہ نہیں یار کیا بات ہے تیری، اللہ نے بڑا دیا ہوا ہے۔ سوچوں کی تبدیلی اللہ والوں کی صحبت سے۔ ہم نا آج کل صالحین کی صحبت سے دور ہیں، جن کا اللہ پہ بھروسہ ہے ان کی صحبت سے دور ہیں۔ ہم ایسے لوگوں کے پاس بیٹھتے ہیں جو ہمیں ایسی خبریں سناتے ہیں جس سے بے یقینی بڑھتی، پریشانی بڑھتی۔ میرے پاس ایک دوست آئے تو وہ مجھے کہنے لگے کہ ان کا دل تھا کہ میں کچھ دیر ان سے گپ شپ کروں، اور میں مسافر آدمی ہوں، مجھے روز کہیں نہ کہیں جانا پڑتا ہے، آج مجھے 6 جگہ پہ حاضر ہونا ہے۔ تو ابھی بھی بیچ میں بعض انتہائی محبت کرنے والے دوستوں کا شکوہ رہ جاتا ہے کہ یہاں وہاں نہیں آپ ٹھہرے، تو سفر کرنا ہوتا ہے۔ میرے پاس ٹائم نہیں تھا، میں چاہ رہا تھا کہ وہ رخصت ہو جائیں۔ تو مجھے کہنے لگے حالات آج کل کیسے ہیں پاکستان کے؟ میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے۔ تو وہ بھی مجھے گھورنے لگ گئے جس طرح آپ سارے نہیں گھورنے لگ گئے کہ بالکل ٹھیک ہے۔ تو میں نے ان سے کہا آپ کیا کام کرتے ہیں؟ کہنے لگے میں جوتے بناتا ہوں۔ میں نے کہا آپ سارے ملک کو چھوڑ دیں، آپ جوتے صحیح بنایا کریں، تاکہ جو غریب آدمی آپ سے ایک دفعہ جوتا خریدے نا، کچھ 6 مہینے اس بیچارے کا یہ خرچہ تو بچا رہے نا۔ آپ اہلیان پاکستان کے لیے جو آپ کرتے ہیں وہ تو صحیح کر کے کریں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ سارا ملک ٹھیک کرتے ہیں، بھی خود تو ٹھیک ہو جاؤ تھوڑی دیر کے لیے۔ یہ جو گاڑی سے آپ کھانا کھا کے اس کا شاپر اور ریپر باہر پھینکتے ہیں، یہ حکومت نے کہا باہر پھینک دو، اس کو شاپر میں بھی رکھا جا سکتا ہے، کوڑا دان میں بھی ڈالا۔ اتنا تو کام خود کر سکتے ہیں کہ یہ جو آپ غلط کراس لیتے ہیں روڈ پہ، تو یہ حکومت نے آپ سے کہا یہ سیاستدانوں کی غلطی ہے، یہ تو خود بخود کر سکتے ہیں کہ نہیں کچھ چیزیں قصدن بھی۔ اور یہی آدمی جب بیرون ملک جاتا ہے تو ساری قانون کی پابندی کرتا ہے۔ تو کہیں تو بھائی ہمیں خود بھی سمجھنا ہے۔ تو اس اچھے لوگوں کے پاس جب آپ بیٹھیں گے تو وہ آپ کی ذہن سازی کریں گے۔ آپ یہ ذرا حدیث دیکھیے بخاری شریف میں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں زیارت کی غرض سے حاضر ہوا، موٹے بان کی چارپائی پہ حضور آرام فرما تھے تو نبی کریم اٹھے، تو میری نظر گئی تو حضور کی پشت مبارک پر موٹے موٹے بان کی چارپائی کے نشان تھے۔ یہ ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے، منجی منجی دے جڑے وڈیرے سوندے سن نا، سویرے نشان ہوتے تھے کہ نہیں ہوتے تھے؟ چلو شہر والے نہ بولو، پینڈو پینڈو بولو، میرے ورگے ہوندے سن نا جی نشان۔ چلو کچھ لوگ ہیں جو مان گئے کہ ہم دیہاتی ہیں۔ تو حضرت عمر کہتے ہیں میں حاضر بارگاہ ہوا تو میں نے وہ نشانات دیکھے۔ اب یہ ذہن دیکھیے، جناب عمر ایک ذہن پیش کرتے ہیں، حضرت عمر ایک سوچ بیان کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیسر و کسرا اللہ کے دین کے دشمن اتنی آسان اور آسودہ زندگی گزارے، مخملوں پہ آرام کریں، اور آپ اللہ کے حبیب ہو کے اس طرح۔ اب یہ ایک سوچ ہے
کہ جی فلانا وہاں پہنچ گیا، یہ بھی ایک سوچ ہے۔ حضرت عمر بڑی عقیدت سے، احترام سے اور محبت میں ڈوب کے عرض کر رہے، یا رسول اللہ وہ دین کے دشمن وہاں پہنچ گئے اور آپ کی کمر مبارک پر نشان۔ تو اس کے جواب میں جو نبی پاک نے سوچ دی، ذرا اس کی گہرائی تک بھی جائیے گا۔ کریم فرمانے لگے عمر تم یہ پسند نہیں کرتے کہ وہ دنیا میں تھوڑی سی آسانی لیں اور آخرت میں رسوا ہو جائے، اور ہم دنیا میں تھوڑی مشقت برداشت کریں اور آخرت کی ساری عزت اللہ ہمیں ہی عطا فرما دے۔ یہ سوچ ملتی ہے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کی صحبت سے، کہ ہمیں اپنی تھوڑی سی دنیا کے لیے اپنی پوری آخرت تباہ نہیں کرنا، ہمیں اپنی آخرت کی فکر کرنی ہے، آخرت کے بارے میں سوچنا ہے، ہمیں اپنی آخرت کو ٹھیک کرنا ہے۔ تو یہ سوچیں کب بنتی ہیں؟ جب آپ صالحین کی صحبت میں بیٹھتے ہیں، اللہ والوں کی بات سنتے ہیں، اللہ والوں کے قریب ہوتے ہیں۔ لیکن ہمارا یہ مزاج ہوتا ہے، بیٹا چھوڑ دو بات سنو، پیارے بیٹے اللہ آپ کو سلامت رکھے، کتنے اچھے لوگ ہیں ماشاءاللہ آپ سب، اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھیں تاکہ آپ کو، میں آپ سے ایک بات عرض کروں، کبھی کبھی نا سارے کام آن دی ریکارڈ نہیں کرنے چاہیے، کچھ آف دی ریکارڈ بھی کرنے چاہیے۔ کبھی کبھی نا چپکے سے جا کے کسی ذکر کی محفل میں بیٹھے، یہاں رب کو یاد کر کیا جا رہا ہو، جہاں کیمرے بند ہو، جہاں کچھ لوگ تسبیح پڑھ رہے ہوں، کچھ اللہ کا ذکر کر رہے ہوں، کچھ درود پاک پڑھ رہے ہوں۔ یہ کبھی آپ ذرا اترے نا اس حدیث کی گہرائی میں، حضور فرماتے ہیں اللہ کے فرشتے زمین پہ گھومتے ہیں اور وہ محفلیں ڈھونڈتے ہیں جہاں اللہ کا ذکر کیا جا رہا ہو، اور فرمایا پھر وہ واپس جا کے بارگاہ رب العزت میں عرض بھی کرتے ہیں مالک ہم ہو کے آئے ہیں تیرے بندے، تیری یاد کر رہے تھے۔ تو رب کہتا کیا مانگتے تھے؟ اوئے ہوئے، پتہ ہے اللہ کو، لیکن رب چاہتا ہے میرے بندوں کی باتیں مجھ سے ہوں۔ کیا مانگتے تھے؟ مالک جنت کا سوال کرتے۔ فرمایا دیکھی نہیں، پھر بھی عرض کی مالک دیکھ لیتے تو اور رنگ ہوتا۔ فرمایا گواہ ہو جاؤ میں نے انہیں جنت عطا کر دی۔ کس چیز سے پناہ مانگتے تھے؟ کہا جہنم سے پناہ مانگتے تھے۔ مالک فرماتے انہوں نے دیکھی ہے دوزخ؟ اللہ دیکھی نہیں۔ فرمایا اگر دیکھ لیتے اور زیادہ پناہ مانگتے۔ فرمایا گواہ ہو جاؤ میں نے انہیں جہنم سے آزاد کر دیا۔ فرشتے عرض کرتے ہیں مالک ایک بندہ ایسا بھی آیا تھا جو ان میں سے تو نہیں تھا لیکن آیا تھا۔ نہیں سمجھ آئی بات کی؟ اہل ذکر میں سے نہیں تھا پر اس محفل میں، نہیں سمجھ آئی بات کی؟ اس محفل میں ان میں سے تھا تو نہیں پر اس محفل میں، تو پتہ ہے اس گل دا جیڑی میں کرنا پیا تسی توجہ نہیں کردے پے۔ اہل ذکر میں سو تھا نہیں پر محفل میں، الیکشن دے دنوں چ سارے بندے محفلوں چ نہیں آوندے، نہیں جی پتا آوندے نے نا، تو اس کو ان میں سے تھا تو نہیں پر وہاں آیا تھا، شریک ہوا تھا۔ قربان جائے یہ اللہ والوں کی محفل، اہل ذکر کی مجلس کی برکت ہے کہ حضور فرماتے ہیں، رب فرماتا ہے جو آیا ہی تھا نا خالی، جاؤ میں نے اس کی بھی بخشش کر دی۔ اس لیے کہ ان کی صحبتوں میں بیٹھنے والا بھی شقی نہیں رہتا، سعید کر دیا جاتا۔ اللہ کے بندوں کے حضور حاضر ہو، ان سے خیر پائے۔ آج کل نا لوگ آستانوں پہ تعویذوں کے لیے جاتے ہیں، تو یہ کام بھی سوکھا ہے۔ اب تو خیر بہت سارے پیر تعویذ لکھتے ہی نہیں، انہوں نے چھپوا کے رکھ لیے، اتنی دقت کون کرے؟ آسان کام کریں گے، تعویذ لیں گے اور جناب اس کو آپ دے دیں گے اور لوگ بڑے خوش ہیں کہ مجھے تعویذ مل گیا، اب خیر ہو جائے گی۔ تو لوگ تعویذ کے لیے، دم کے لیے اور نگاہ ہو جائے اور کوئی ایسا کمال ہو جائے، اس سلسلے میں لوگ جاتے ہیں۔ حضرت سلطان باؤ رحمت اللہ علیہ نے شکوہ کیا، فرماتے ہیں رب دا طالب کوئی نہیں ملیا، اے جو ملیا طالب زردہ ہو، یہ دنیا داری کے لیے آئے۔ تو حضور آپ نے رب کو کیسے پایا؟ آپ نے کس طرح اللہ کی شناخت کی؟ تو سلطان صاحب فرمانے لگے کیتی جان حوالے رب دے، ایسا عشق کمایا ہے، مرن تو پہلو ہی مر گیا باہو تا مطلب نو پایا ہے، مرن تو پہلو مر گئے باہو تا مطلب نو پایا۔ تو اپنی زندگی میں اللہ جزا دے، سنے جی، اپنی زندگی میں صحبت صالحین حاصل کریں، پھر ذکر، پھر فکر، پھر اللہ پہ بھروسہ، بے چینی بے قراری سے نکل آئے۔ بات کو سمیٹنے لگا ہوں، اللہ والوں کا مسلح بڑا آباد رہتا ہے۔ یہ جن ہاتھوں میں آج کل موبائل ہوتے ہیں نا، ان میں تسبیح نظر آنی چاہیے۔ اصل یہ مقام تسبیح کا ہے، یاد رکھیے گا۔ اللہ کا ذکر، تلاوت قرآن مجید، سجدوں کا ذوق، اس کو اپنی طبیعت میں پیدا کریں۔ لمبی لمبی دعائیں مانگا کریں اپنے رب سے۔ حضور فرماتے ہیں جو رب سے نہیں مانگتا رب اس سے ناراض ہو جاتا ہے، اور جو رب سے مانگتا ہے اللہ اس سے راضی ہوتا ہے۔ اور پھر اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں، قربان جائے ذرا ان لفظوں پر کبھی غور کرنا، لطف آئے گا۔
हुजूर फरमाते हैं आसानियों के वक्त दुआएं ज्यादा मांगा करो, सुखों के वक्त दुआएं ज्यादा मांगा करो, दुखों के वक्त अल्लाह तुम्हारी जल्दी कबूल फरमाएगा। सिर्फ तकलीफ हो जाए तो फिर नहीं मस्जिद जाना। जब आसानी हो, मेरे पास हमारे कुछ मोहब्बत वाले दोस्त हैं तो वो काम नहीं ना चलता, जिन दिनों में ठंडा होता है तो अक्सर आके कहते हैं आजकल काम नहीं ठीक, कुछ दसो। तो मैं कहता हूँ यार कभी उस वक्त भी आओ ना जब को आजकल बड़ा ठीक है, कुछ शुक्र का तरीका बताए। उस वक्त भी आओ ना, सिर्फ उसी वक्त ही आप आए हैं जब बिल्कुल मुश्किल है। तो अपने आप को अपने अल्लाह से जोड़े। दाता साहब का भी यही पैगाम है, ख्वाजा अजमेर का भी यही पैगाम है, शाह बगदाद का भी यही पैगाम है। हर बुजुर्ग, हर दरवेश, हर सूफी, हर खानका का यही मैसेज है, अल्लाह से जुड़े। मैं आखिरी बात जो आपसे करना चाहता हूँ, वो मेरे ऊपर एहसान करेंगे अगर आप ज्यादा तवज्जो से सुनेंगे। अपने फराइज में कभी कोताही ना करें। जो बंदा 5 नमाजें नहीं ना पढ़ता, उसका कोई नफली सदका, कोई नफल, कोई चीज काबिल कबूल नहीं। अपने फराइज में कभी कोताही। वो यार हद हो गई, आप वक्त पे घर ना जाए, आपको डर होता है मुझे बताना पड़ेगा तो मैं कहाँ था। बंदों से डरते हो और रब के हुजूर जाते ही नहीं। अपनी नमाज को इस तरह मजबूती से थाम लो कि बाकी सारे काम रह जाए, नमाज कभी बड़ी बड़ी मजबूत करके, यानी नमाज को कायम करें, जाहिरी बातनी आदाब सोनी करके वुजू, सोना करके वुजू करें, सोनी करके नमाज पढ़े शौक के साथ। मैं दोस्तों को मशवरा दिया करता हूँ, नमाज पढ़ते वक्त मोबाइल साइलेंट भी नहीं करना, बंद करना है।